बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। SDEO पीरा प्रेपरेशन 2025 के सिलसिले में ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी ने एक्ट वाले हिस्से के लिए मुख्तलिफ लेक्चर शेयर करना शुरू किए हैं। आज हम पेपर नंबर 2 जिसके क्वेश्चन नंबर 1 से 50 को करेंगे और लेक्चर नंबर 3 है। इन लेक्चर्स की प्ले लिस्ट भी मौजूद है, आप वहाँ से इन लेक्चर्स को देख सकते हैं। आज का पहला सवाल है, विच आर्टिकल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन प्रोटेक्ट अगेंस्ट आर्बिट्रेरी अरेस्ट, यानी मनमानी गिरफ्तारी या अपनी मर्ज़ी की गिरफ्तारी से कौन से आर्टिकल की शिक जो है क्लाइंट को बचाती है। तो आर्टिकल 10 जो है वो आर्बिट्रेरी अरेस्ट से बचाती है। एक्स पोस्ट फैक्टो लॉ मीन्स लॉ अप्लाइड रिट्रोएक्टिवली, यानी माजी में असर करने वाला लॉ जो है उसको एक्स पोस्ट फैक्टो लॉ कहलाते हैं। प्रिवेंटिव डिटेक्शन यानी हिफाजती हरासत कैन बी ऑर्डर्ड अंडर विच सेक्शन ऑफ CRP। हिफाजती हरासत जो है वो सेक्शन 151 के तहत की जाती है। सेक्शन 107 PPC डिफाइन अबेटमेंट ऑफ क्राइम। जो 107 सेक्शन है वो जुर्म में मावनत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होता है। विच आर्टिकल इंश्योर इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, तो अदलिया की आज़ादी जो है आर्टिकल 175 के तहत मुमकिन है। सेक्शन 165 CRPC अलाउज सर्च विदाउट वारंट इन अर्जेंट केसेस, यानी अर्जेंट केसेस में बग़ैर वारंट के आप सेक्शन 165 CRPC के तहत तलाशी ले सकते हैं। मेंस रिया इज़ एसेंशियल फॉर विच टाइप ऑफ लिबर्टी, क्रिमिनल जो जहन है उसके लिए जो टर्म इस्तेमाल होती है वो मेंस रिया है। अंडर PPC कत्ल ख़ता इज़ कवर्ड इन, कत्ल ख़ता यानी गलती से किसी को कत्ल कर देना 304 शिक के तहत उसको हैंडल किया जाएगा। विच रिट कैन रिस्ट्रेन अनलॉफुल एक्ट बाय अथॉरिटी, इंजेक्शन जो है वो अनलॉफुल जो एक्ट है अथॉरिटी अगर लेती है उसके ख़िलाफ़ इस्तेमाल होता है। राइट अगेंस्ट सेल्फ इंक्रिमिनेशन इज़ प्रोवाइडेड अंडर आर्टिकल 20, यानी इल्ज़ाम से बचाव के लिए सेल्फ इंक्रिमिनेशन जो है आर्टिकल 20 के थ्रू होती है। सेक्शन 300 PPC डिफाइन मर्डर विद इंटेंशन, यानी इरादा बनाकर इरादी तौर पर मंसूबा बनाकर कत्ल करना जो है वो सेक्शन 300 के तहत उसको डील किया जाता है। द पंजाब पीरा एक्ट 2024 रेगुलेट इन्फोर्समेंट ऑफ प्रोविंशियल लॉ, तो पीरा एक्ट 2024 जो है वो नफाज करता है प्रोविंशियल लॉज का। सेक्शन 144 CRPC यूज टू प्रिवेंट अनलॉफुल असेंबली, गैर कानूनी इज्तिमा जो है उसको सेक्शन 144 या दफ़ा 144 के तहत रोका जाता है। अंडर CRPC FIR रजिस्ट्रेशन इन मैंडेटरी अंडर सेक्शन 154, दफ़ा 154 के तहत FIR दर्ज करना बहुत ज़रूरी है। NEMO जुडेक्स इज़ काजा सा मीन्स नो वन शुड जज देयर ओन केस, कि कोई भी अपना फ़ैसला खुद नहीं कर सकता। पंजाब प्राइस कंट्रोल एक्ट 2024 एम टू स्टेबलाइज एसेंशियल कमोडिटी प्राइसेस, कि जो पंजाब प्राइस कंट्रोल एक्ट 2024 है वो कीमतों को मुस्तहकम करने के लिए बनाया गया है। होर्डिंग ऑफ गुड्स, चीज़ों का ज़ख़ीरा अंदोज़ी इज़ प्रोहिबिटेड अंडर पंजाब प्रिवेंशन ऑफ होर्डिंग एक्ट 2024, तो पंजाब प्रिवेंशन होर्डिंग एक्ट 2020 जो है वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी को सख्ती से मना करता है। सेक्शन 375 PC डिफाइन रैप, 375 जो है दफ़ा बुजना बिल जबर को डिफ़ाइन करता है। कॉलोनाइजेशन ऑफ गवर्नमेंट लैंड इज़ रेगुलेटेड अंडर 1912 एक्ट, 1912 जो एक्ट है उसके तहत आबादकारी या कॉलोनाइजेशन को डिफ़ाइन किया जाता है। पंजाब टेनेंसी एक्ट 1885 प्रोटेक्ट टीनेट्स राइट, टेनेंसी एक्ट 1887 किरायादारों के हकूक़
کی حفاظت کرتا ہے۔ پنجاب لینڈ ریونیو ایکٹ 1967 ڈیلز ود لینڈ ریونیو کو ایکٹ 1967 ڈیل کرتا ہے۔ اینٹیسپیٹری بیل یعنی ضمانت قبل از گرفتاری از پرووائڈیڈ بیل اینٹیسپیٹری بیل پرووائڈیڈ انڈر سیکشن 498 دفعہ 498 کے تحت ضمانت قبل از گرفتاری کروائی جاتی ہے۔ سیکشن 302 PPC ڈسکرائب پنشمنٹ فار انٹینشنل مرڈر، اگر آپ جان بوجھ کر قتل کرتے ہیں تو اس کی سزا جو ہے سیکشن 302 کے تحت ملے گی۔ سیکشن 376 PPC ڈسکرائب پنشمنٹ فار ریپ 376 جو ہے ریپ کی سزا سناتا ہے۔ سیکشن 380 ڈیلز ود تھیفٹ 380 جو ہے دفعہ وہ چوری کو ڈیل کرتا ہے۔ 390 ڈیلز ود رابری 390 جو ہے وہ ڈکیتی کو ڈیل کرتا ہے۔ پولیس افیسر کین اریسٹ وداؤٹ وارنٹ انڈر سیکشن 54 CRPC دفعہ 54 کے تحت پولیس افیسر جو ہے وہ کسی کو بھی گرفتار کر سکتا ہے۔ سیکشن 94 CRPC الاؤ سرچ وارنٹ ایشورنس جو 94 دفعہ ہے اس کے تحت تلاشی بغیر وارنٹ کے ساتھ لی جا سکتی ہے۔ سیکشن 156 CRPC امپاورز پولیس کو طاقت دیتا ہے۔ 156 ٹو انویسٹیگیش کوگنیزیبل آفینس کہ جو جرم قابل سماعت ہیں ان کو وہ انویسٹیگیٹ کرے۔ سیکشن 107 PPC ڈیفائن بیٹمنٹ فار اٹمپٹنگ ٹو کمٹ آفینس جو 107 دفعہ ہے وہ قتل میں معاونت یا کسی بھی جرم میں معاونت کو ڈیفائن کرتی ہے۔ آرٹیکل 19 انشور فریڈم آف اسپیچ دفعہ 19 کے تحت اظہار رائے کی آزادی ملتی ہے۔ آرٹیکل 25 گارنٹیز ایکوالٹیز بیفور لا آرٹیکل 25 جو ہے وہ قانون کی نظر میں سب برابر ہیں اس کو انشور کرتا ہے۔ سیکشن 365 ڈیلز ود کڈنیپنگ 365 جو PPC پاکستان پینل کوڈ کی دفعہ ہے وہ اغوا کو ڈیل کرتا ہے۔ سیکشن 368 PPC ڈیفائن تھیفٹ بائی سرونٹ سیکشن 368 جو ہے نوکر کے ذریعے چوری کروانے کو ڈیفائن کرتا ہے۔ سیکشن 381 PPC ڈسکرائب پنشمنٹ فار تھیفٹ ان ڈویلنگ ہاؤس گھر میں چوری جو ہے اس کے لیے جو دفعہ لگتی ہے وہ 381 ہے۔ سیکشن 302 PPC ڈسٹنکشن بٹوین مرڈر اینڈ کلپیبل ہومسائڈ ارادی قتل اور غیر ارادی قتل میں جو فرق ہے وہ 302 اور 304 کے تحت ڈیفائن ہوتا ہے۔ سیکشن 160 CRPC الاؤز پولیس ٹو سمن وٹنس جو 160 ہے اس کے ذریعے گواہ طلب کیے جاتے ہیں دفعہ 160 کے ذریعے۔ سیکشن 145 CRPC ڈیل ود مینٹینس آف پبلک آرڈر کی مینٹینس کو جو ہے وہ 145 کے تحت ڈیل کیا جاتا ہے۔ آرٹیکل 10A پرووائڈ رائٹ ٹو فیئر ٹرائل 10A جو ہے فیئر ٹرائل کا حق دیتا ہے۔ سیکشن 496 CRPC الاؤز اینٹیسپیٹری بیل یعنی ضمانت قبل از گرفتاری جو ہے 496 کے تحت ہوتی ہے۔ پنجاب پیرا رولز 2025 جو ہیں ڈیفائن آپریشنل پروسیجر عملی طریقہ کار کو آپریشنل پروسیجر کو پنجاب پیرا رول 2025 ڈیفائن کرتے ہیں۔ سیکشن 109 PPC ڈیفائن ابیٹمنٹ بائی کانسپریسی جو 109 ہے دفعہ وہ سازش کے ذریعے معاونت کو بے نقاب کرتی ہے۔ سیکشن 321 CRPC ریگولیٹ PLEA بریگنگ ان کریمنل کیسز سہولت پیسے لے کے یا تصفیہ کے ذریعے بیان فراہم کرنا جرائم میں 321 کے ذریعے اس کو ڈیل کیا جاتا ہے۔ آرٹیکل 9 پروٹیکٹ لائف زندگی کی حفاظت کی ضامن آرٹیکل 9 ہے۔ سیکشن 364 PPC ڈیلز ود کڈنیپنگ فار رینسم اغوا برائے تعاون یا طلب کے لیے اغوا جو ہے اس کو سیکشن 364 ڈیل کرتی ہے۔ سیکشن 53 CRPC پرووائڈ گائیڈ لائن فار اریسٹ پروسیجر سے بچنے کے لیے جو سیکشن ہماری حفاظت کرتا ہے وہ دفعہ 53 ہے۔ آرٹیکل 14 گریٹیٹیوڈ ڈگنیٹی آف مین انسان کی عظمت آرٹیکل 40 کے ذریعے ہوتی ہے۔ سیکشن 42 ڈیلز ود دی کریمنل بریچ
یہ شک جو ہے اعتماد کی خلاف ورزی کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ سیکشن 482 CRPC پرووائڈ انہیریٹنٹ پاور، ذاتی اختیارات کورٹ کے اندر جو فرد کے ہیں اس کی حفاظت دفعہ 482 کرتی ہے۔ سیکشن 468 CRPC الاؤز کمپاؤنڈنگ آف offences، جو شک 468 ہے وہ معاف کرنے کا حق دیتی ہے۔